हम स्टार्ट करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ क़ाला रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फ़िल अर्ज़ि ख़लीफ़ा क़ालू अतजअलु फ़ीहा मन युफ़्सिदु फ़ीहा व यस्फ़िकु दिमाअ व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक क़ाला इन्नी अअलमु मा ला तअलमून व अल्लम आदमल अस्माअ कुल्लहा सुम्मा अरदहुम अलल मलाइकति फ़क़ाल अंबिऊनी बिअस्माइ हाउलाइ इन कुन्तुम सादिक़ीन क़ालू सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम क़ाल या आदम अंबिअहुम बिअस्माइहिम फ़लम्मा अंबअहुम बिअस्माइहिम क़ाल अलम अक़ुल लकुम इन्नी अअलमु ग़ैबस समावाति वल अर्ज़ व अअलमु मा तुब्दून व मा कुन्तुम तक्तुमून व इज़ क़ुल्ना लिल मलाइकति इसजुदू लि आदम फ़सजदू इल्ला इब्लीस अबा वस्तकबरा व काना मिनल काफ़िरीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिर ज़रा उस वक्त का तसव्वुर करो जब तुम्हारे रब ने फरिश्तों से कहा था कि मैं ज़मीन में एक खलीफा बनाने वाला हूँ। उन्होंने अर्ज़ किया, क्या आप ज़मीन में किसी ऐसे को मुकर्रर करने वाले हैं जो इसके इंतज़ाम को बिगाड़ देगा और खून रेजियाँ करेगा। आपकी हम्दो सना के साथ तस्बीह और आपकी तकदीस तो हम कर ही रहे हैं। फरमाया, मैं जानता हूँ जो कुछ तुम नहीं जानते। इसके बाद अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को सारी चीज़ों के नाम सिखाए, फिर उन्हें फरिश्तों के सामने पेश किया और फरमाया, अगर तुम्हारा ख्याल सही है कि किसी खलीफा के तकर्रुर से इंतज़ाम बिगड़ जाएगा तो ज़रा इन चीज़ों के नाम बताओ। उन्होंने अर्ज़ किया, नुक्स से पाक तो सिर्फ आप ही की ज़ात है, हम तो बस इतना ही इल्म रखते हैं जितना आपने हमको दे दिया है। हकीकत में सब कुछ जानने और समझने वाला आपके सिवा कोई नहीं। फिर अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम से कहा कि तुम इन्हें इन चीज़ों के नाम बताओ। जब उसने उनको उन सब के नाम बता दिए तो अल्लाह ने फरमाया, मैंने तुमसे कहा ना था कि मैं आसमानों और ज़मीन की सारी हकीकतें जानता हूँ जो तुमसे मख्फी हैं। जो कुछ तुम जाहिर करते हो वो भी मुझे मालूम है और जो कुछ तुम छुपाते हो उसे भी मैं जानता हूँ। फिर जब हमने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम अलैहिस्सलाम के आगे झुक जाओ तो सब झुक गए, मगर इब्लीस ने इनकार किया। वो अपनी बड़ाई के घमंड में पड़ गया और नाफरमानों में शामिल हो गया। सदक़ल्लाहुल अज़ीम, सदक़ रसूलुल करीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू सबको। आज हमारे माइंडफुल पेरेंटिंग का सेकंड सेशन है और इंशाल्लाह ताला हम जो है वो थोड़ा सा पिछली चीज़ों को रिव्यू कर लेते हैं। हमने पिछली क्लास में अपने आप से स्टार्ट किया था कि और हमें ये वजह जानी थी कि वाई इट इज़ एसेंशियल टू डिस्कवर आवरसेल्फ। हम अपने आप को क्यों दरियाफ्त करें, ये क्यों ज़रूरी है, और उसके बाद ताकि हम उस प्रोडक्ट की तैयारी कर सकें जो हमारे सामने है और जिसके लिए आज मैं और आप यहाँ पर जमा हुए हैं। ठीक है, तो मेरे पास इंशाल्लाह ताला आई होप कि जो है वो सब ने जो है इसको लिस्ट आउट भी किया होगा, अपनी क्वालिटीज़ को, अपने स्ट्रेंथ्स को। एक मदर की मेरे पास जो है वो व्हाट्सएप मैसेज आया था इस सवाल के जवाब में और इस टास्क के लिहाज से, कि उन्होंने शेयर किया था कि मेरी जो स्ट्रेंथ है वो एजुकेशन, उनकी हाई एजुकेशन, उनकी पेरेंट्स, उनकी हार्ड वर्किंग जो कैपेसिटी है वो, और उनका अपना बच्चा, ये सब जो है वो उनके स्ट्रेंथ्स हैं। और वो चाहती हैं कि जैसे कि हर माँ की ख्वाहिश होती है कि वो चाहती है कि हर जो है उनका बच्चा बहुत सक्सेसफुल हर एस्पेक्ट ऑफ लाइफ में हो। और आई थिंक हम सब की ही ये ख्वाहिश है कि हम जो है वो हमारा जो बच्चा है वो एक बेहतरीन फर्द और एक बेहतरीन पर्सनालिटी के लिहाज की तरह जो है वो डेवलप हो, और हम सब उसी की तैयारी और उसी के लिहाज से जो है वो कोशिश में लगे हुए हैं। और ये हमारा फ़र्ज़ भी है। सिर्फ कोशिश हमारी अपनी नीयत या अपनी ख्वाहिश नहीं है, बल्कि ये हमारा फ़र्ज़ भी है। ठीक है, तो आज हम सबसे पहले जो तरबियत के लिहाज से जो दो टर्म्स आती है ना उसको हम समझ लेते हैं। और वो दो टर्म से एक मेरे आई थिंक और आई होप के जो है वो, बल्कि मुझे यकीन है कि आप सब जो है वो कॉपी पेंसिल लेके बैठे हुए होंगे, है ना? सब बैठे हैं कि नहीं? सबके पास है कॉपी पेंसिल? जिनकी वीडियोस नजर आ रही है मुझे जरा अपनी कॉपी पेंसिल यूं करके दिखा दे।
تو آج ہم دو جو نوٹ کرنے کی چیزیں ہیں وہ انشاءاللہ تعالی ہم نوٹ کرتے چلے جائیں گے. تو آج ہمارے پاس جو دو ٹرمس ہیں جس کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے وہ ہے ایک ڈیولپمنٹ اور ایک ہے گروتھ. ڈیولپمنٹ اگر ہم اس کو اردو میں کہیں تو اسے نشوونما کہتے ہیں یا تربیت کہتے ہیں, اور جو گروتھ ہے اس سے مراد بڑھوتری لی جاتی ہے. ٹھیک ہے, بیسیکلی جب ہم اس کو ڈیفائن کرتے ہیں اور اس کی تعریف کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں گروتھ وہ چیز ہے جو خود بخود ہو جاتی ہے, اور ڈیولپمنٹ وہ چیز ہے جو کی جاتی ہے. ٹھیک ہے, اور بالکل صحیح بھی تعریف ہے. لیکن گروتھ عموماً ہم جو ہے وہ اس کو کنسرن کرتے ہیں صرف فزیکل ڈیولپمنٹ یعنی جسمانی بڑھوتری سے, جسمانی بڑھنے سے. لیکن گروتھ بھی تمام بچے کے تمام ایریاز یعنی ایک انسان کے تمام ایریاز میں گروتھ ہو رہی ہوتی ہے. اس کی ذہنی, اس کی جسمانی, اس کی جذباتی, ہر طرح سے گروتھ ہے. اگر ایک بچہ جو ہے وہ کسی وداؤٹ اینی گارجین, وداؤٹ اینی مینٹور, وداؤٹ اینی پیرنٹ پیدا ہو جاتا ہے, یعنی مطلب پیدا ہونے کے فوراً بعد اس کو کوئی ایسی سپورٹ اور کوئی ایسے چیز نہیں ملتی جہاں جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ جو کسی کو بچی ہے تو نہیں ملتی تو وہ بھی بڑھ جاتا ہے. جیسے ہم بچپن سے سنتے آئے ٹارزن کی کہانیاں کہ تو ٹارزن بھی جو ہے جنگل میں بڑھ گیا, بڑا بھی ہو گیا اور جو ہے وہ اسکلفل بھی ہو گیا. لیکن ڈیولپمنٹ ایک ایسی چیز ہے جو ہم ہمیشہ اس کو تربیت کے لحاظ سے ہی لیتے ہیں اور انٹینشنلی کی جاتی ہے, اور اس کے سارے ایریاز آف لرننگ پہ ہم جو ہے وہ ڈیولپمنٹ کر رہے ہوتے ہیں. مطلب سائیکالوجیکلی, فزیکلی, کوگنیٹیولی, مینٹلی, ہر طرح سے, سوشلی, ایموشنلی, ہر طرح سے جو ہے اس کی ڈیولپمنٹ کر رہے ہوتے ہیں. مطلب جسمانی, ذہنی, سماجی, جذباتی, ہر طرح, تخلیقی, ہر طرح سے جو ہے ہم اس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اس کی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے کہ نہیں. ٹھیک ہے, تو یہ دو ٹرمس ہیں جن کو ہمیں ضرور دیکھنا چاہیے کہ ہم نے بچے کو گروتھ کے لیے چھوڑا ہوا ہے یا ہم نے بچے کو ڈیولپمنٹ, ہم اس کی باقاعدہ ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں. اور ہم ہی سب سے امپورٹنٹ فیکٹر ہیں اس کی زندگی میں, اس کے نشوونما میں, اس کی تربیت میں جو ہمیں کرنی ہے. ٹھیک ہے, تو جیسے وہ عربی کا شعر ہے نا کہ اس کا ترجمہ یوں ہے کہ باغوں میں اگنے والی گھاس اس گھاس کی طرح نہیں ہو سکتی جو جنگل میں اگتی ہے. تم اس اولاد سے کس کمال کی توقع کرتے ہو جو ناقص ماؤں کی گود میں پرورش پائے. یعنی جو اگر کوئی, جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے نا کہ ایک بچے کا جو پہلا حق ہے اس کے پیدا ہونے کے فوراً بعد, اس کا پہلا حق یہ ہے کہ اس کو ایک شعوری ماں ملے, ایک باشعور ماں ملے جسے اسے پتا ہو کہ اسے اپنے بچے کو کی پرورش, اس کو اپنے بچے کو کس طرح دیکھنا اور اس کو بڑھانا ہے, اس کو ایک خلیفۃ اللہ فی الارض بنانا ہے. ٹھیک ہے, تو جو آج ہم سب سے پہلے دیکھیں گے, اور جو آپ لوگوں نے بھی لسٹ آؤٹ کیا ہوگا, تو جو ڈومیننٹ کوالٹیز ہیں ایک ماں میں وہ کیا ہوتی ہیں, کیا ہونی چاہیے. جو ہر ماں کا نام لیتے کے ساتھ ہی, اگر ماں کا نام لیا جاتا ہے تو ہمیں جو ہے نا وہ فوراً ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ ہاں یہ ماں کے اندر یہ خصوصیات تو ضرور ہی ہوں گی. اور وہ خصوصیات کیا ہیں؟ سب سے پہلے ہے کہ a deep love for our children, یعنی ہمارے اندر ایک محبت کا ایک اتھا سمندر ہوتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے جو سب سے زیادہ نرم, سب سے زیادہ محبت والی ایک کوئی شخصیت بنائی ہے تو وہ ماں بنائی ہے نا. یہاں تک کہ ہر کسی بھی حدیث کو دیکھ لیں, کوئی بھی مثالیں دیکھ لیں, کوئی بھی تاریخ دیکھ لیں, بھری پڑی ہے اس چیز سے کہ جہاں پر یہ بتایا جاتا ہے کہ اگر کوئی مثال کی تشبیہ دی جاتی ہے, کسی محبت کی تشبیہ دی جاتی ہے تو وہ ہمیشہ ماں سے دی جاتی ہے. یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کی محبت کو بھی ماں سے تشبیہ دی گئی کہ اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ بڑھ کر محبت کرنے والا ہے. یعنی یہ نہیں کہا کہ کسی کے اس کی محبت سے تشبیہ دی ہے, اس کی محبت ہے, بلکہ ماں کی محبت سے تشبیہ دی کہ 70 ماؤں سے زیادہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ہمیں محبت کرتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ جو اس کی ماں کی محبت ہے وہ انکنڈیشنل اور بغیر کسی اس کے یعنی مطلب اس کا کوئی میچ ہی نہیں ہے, اس کے میچ کا کوئی اور وہ نہیں. لیکن اب سب سے زیادہ جو میں آج دیکھتی ہوں کہ اس دجالی تہذیب میں جو سب سے زیادہ سمجھنے والی ٹرم ہے وہ محبت, کہ ہم یہ محبت کو سمجھے تو کہ ہماری محبت کیا ہے اپنے بچوں کے ٹورڈز.
ہم بچوں کی طرف کیسی محبت لے کے بیٹھے ہوئے. وہ محبت جو ہمارے بچے کو فجر کی نماز قضا کرا دیتی ہے, یا وہ محبت جو اسے بہترین بستر, بہترین سہولتیں فراہم کرتی ہے کہ وہ کسی بھی کانٹا چبھنے کی بھی تکلیف نہ محسوس کر سکے. یہ واقعی ہماری محبت ہے, لیکن یہ کیسی محبت ہے جو اس حقیقی محبت سے دور کر دیتی ہے, اس حقیقی کاز سے, اس حقیقی مقصد سے دور کر دیتی ہے جس کے لیے یہ خلیفۃ اللہ فی الارض پیدا ہوا ہے, جس کے لیے یہ اولاد ہمارے گودوں میں ڈالی گئی ہے. تو وہ کیسی محبت ہے نا, کہ جس میں ہمیں لگتا ہے کہ اللہ بچہ بیچارہ ابھی تو سویا ہے, ابھی تو سونے دو, فجر ہی تو ہے, قضا پڑھ لے گا, فلاں ہی تو ہے, تو ابھی تو اتنا تیار ہوا ہے, ابھی تو فلاں ہوا ہے, چلو ایک ہی نماز تو قضا ہوئی ہے, چلو ایک ہی روزہ تو چھوٹا ہے, چلو ایک ہی تو کوئی مسئلہ نہیں ہوا اس میں. ایک تو میرے بیٹا تو اس چیز کے, میرا بیٹا میری بیٹی تو اس چیز کی عادی ہی نہیں ہے, اس کو تو عادت ہی نہیں ہے کہ ذرا سی بھی جو ہے وہ تکلیف برداشت ہو, یا اس سے وہ برداشت نہیں کر سکتا. تو ہم یہ دیکھیں کہ پھر ہم اپنے محبت کے پیمانے کو بھی دیکھیں کہ کیا یہ پیمانہ وہ چیزیں, کہتے ہیں نا کہ ہم بلینڈر میں جب ڈالتے ہیں چیزوں کو اور جب چلاتے ہیں, جب ڈش آؤٹ کرتے ہیں, تو وہ ڈش آؤٹ بھی وہی ہونی چاہیے جو اصل میں جس کے لیے وہ بنایا گیا نا. ملک شیک اگر آم اور دودھ اور چینی ڈال کے ملک شیک نہ بنے تو پھر کچھ اور ہی, یعنی کچھ اور ہے, یعنی یا تو پروپورشن صحیح نہیں ہے, پروپورشن زیادہ ہو گیا یا پروپورشن کم ہو گیا, جس کی وجہ سے جو ہے وہ کچھ اور بن گیا ہے نا. تو ہمیں یہ ضرور دیکھنا چاہیے کہ ہماری محبت کتنی دی جا رہی ہے. وہ کیسی محبت ہے کہ وہ مائیں جو ہے وہ اپنے بچے کو اٹھا کے لے کر آ کے جنگ کے میدان میں کھڑا کر رہی ہیں کہ یہ لو وقف کر دیا میں نے اللہ کے. وہ کیسی محبت ہے جو, یعنی کیسے نا, کیسے اللہ تعالیٰ نے وہ انہوں نے عبد القادر جیلانی کی ماں نے کیسے ان کے کرتے کے اندر جو ہے وہ چند روپے سی کے ان کو علم کی راہ پہ نکال دیا کہ تم جاؤ اور جو ہے وہ علم حاصل کرو. تو کیا وہ محبت کرنے والی مائیں نہیں تھی؟ کیا ہم ان کی محبت کا کوئی اندازہ لگا سکتے کہ کیسی محبت تھی ان کی؟ تو وہ یہ پھر ہم دیکھیں کہ ہم جو ہے کون سی محبت اپنے بچے سے کیوں کر رہے ہیں. محبت وہ کیسی محبت ہے جو اس کو یہ نہ ہو کہ اس کو اس راہ سے, اس حقیقی جدوجہد سے دور کر دے جو اصل میں اس نے کرنا, جو اصل میں اس کو انسان بنائے گی, جو اس کو اصل میں خلیفۃ اللہ فی الارض بنائے گی. اس کو اپنے مقصد سے, اس کو اپنے فرض سے نہ ایسا کر دے, نابلد کر دے کہ ہم جو ہے وہ اس محبت میں ہی. اچھا, پھر ہماری محبت بھی بڑی عجیب سی محبت ہوتی ہے جو ہمارے موڈ پہ منحصر ہوتی ہے. یہ تو ہمارا موڈ ہے تو ہم ایسے ہی بچے کو محبت کریں گے کہ بچہ نہ چاہتے ہوئے بھی جو ہے اس کو چپکا بھی رہے ہیں, اس کو جو ہے وہ اس کو محبت بھی کر رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں, لیکن جو ہے جب موڈ نہیں ہے تو ہم اس کی ذرا سی بھی بات کو سننے کے لیے راضی نہیں ہے. تو یہ بھی دیکھ لیں کہ یہ بھی ضروری ہے. پھر ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے, اس لیے ابھی ٹائم نہیں ہے, ابھی بعد میں محبت دکھانا, ابھی ٹائم نہیں ہے مجھے تمہیں پیار کرنے کا. تو وہ جو ایک یہ والی بھی بڑی عجیب سی ہماری سچویشن ہے کہ ہم جو ہے یہ دیکھیں کہ واقعی میں اس وقت یہ ہماری محبت ویلڈ ہے, صحیح ہے, جینوئن ہے. یہ ایک ماں کی بہترین کوالٹی ہے کہ وہ محبت سے بھرپور ہوتی ہے, لیکن وہ محبت اسے صحیح راست پہ رکھے, صحیح جگہ پہ رکھے تو وہ اصل میں محبت, ٹھیک ہے. اور جیسے کہ یعنی اصول اور آپ کے اس میں وہ کہتے ہیں نا کہ فرمنس وتھ پرنسپلس اینڈ کائنڈنس وتھ فرمنس, یعنی فرمنس وتھ پرنسپلس ہو اور کائنڈنس وتھ دا پرسنالٹی, وتھ دا پرسن ہو, یعنی وتھ دا چائلڈ ہو, اس کے ساتھ ہو, اس کے ساتھ بہت رحم, بہت محبت, ہر چیز کا برتاؤ ہو. لیکن جو اصول ہے, جو صحیح بات ہے, اس کے لحاظ سے فرمنس ہو, اس کے لحاظ سے ہم جو ہے وہ سخت ہوں, اور اس کے لحاظ سے ہمارے اندر پھر اس کے لحاظ سے کوئی نرمی نہ ہو, ٹھیک ہے. پھر دوسری کوالٹی ایک ماں کی آتی ہے سیکریفائس اینڈ ڈیڈیکیشن. سیکریفائس اور ڈیڈیکیشن کو جو ہے نا وہ ماں کے لحاظ سے دیکھا جاتا ہے کہ وہ ہر طرح کی قربانی دینے کے لیے تیار ہوتی ہے, وہ ہر طرح کی قربانی جو ہے وہ کرتی ہے اور بڑی لگن سے کرتی ہے. اچھا, یہ ایک ماں کی کوالٹی ہے جو اس کو ہونی چاہیے اور ہوتی ہے. لیکن کہیں آج ہم بیزار ہو جاتے ہیں,
है ना. इसको मैंने समझा था उससे. कुरान पर अमल बड़ी प्यारी किताब है. उसमें सूरह हशर की एक आयत के लिहाज से उसकी तशरीह दी गई थी. सूरह हशर की पहली आयत है ना, सब्बह लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द व हुवल अजीजुल हकीम, कि अल्लाह ही की तस्बीह की है. मैम बहुत सारे माइक खुले हुए हैं, आपकी आवाज ना बिल्कुल समझ में नहीं आ रही. अच्छा एक मिनट, अब समझ आ रही है? अब आवाज क्लियर है? ये जो माइक जरा प्लीज बंद करके रखें अपने. जी, मैं सेक्रीफाइस और डेडिकेशन की बात कर रही थी. प्लीज ये रिक्वेस्ट है. गैलेक्सी A20 ये इनके बार बार माइक खुल रहा है ना. हाँ, ये प्लीज रिक्वेस्ट है कि आप लोग अपने चाहे तो वीडियोस खोल लें, अगर कोई पर्दे और नकाब में बैठा हुआ है तो वो वीडियोस खोल सकता है, लेकिन प्लीज माइक अपने बंद रखें, वरना आप में से किसी को भी ये समझ में नहीं आएगा कि जो कुछ भी बोला जा रहा है ना. जी, मैं बात कर रही थी डेडिकेशन एंड सेक्रीफाइस की, यानी कुर्बानी का जज्बा होना और लगन से करना उस बात को. जो ये जो है वो एक माँ की खास खुसूसियत होती है. और इसको मैंने समझा था सूरह हशर की जो आयत है ना, उसमें कुरान पर अमल में जो एक आयत की तशरीह दी गई थी, वो है सूरह हशर की पहली आयत, सब्बाह लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द व हुवल अजीजुल हकीम. अल्लाह ही की तस्बीह की है हर उस चीज ने जो आसमानों और जमीन में है, और वही गालिब और हकीम है. तो उसमें जो उसकी इंटरप्रिटेशन की थी ना उन खवातीन ने, वो ये की थी कि जब अल्लाह की हर चीज अल्लाह की तस्बीह कर रही है तो हम उससे नाराज कैसे हो सकते हैं, है ना. हम रातों की नींदें कुर्बान कर रहे होते हैं, हम अपना टाइम लगा रहे होते हैं. अगर यहाँ पर बैठी हुई जितनी माएँ हैं ना, उन सबसे मैं अगर पूछूं कि भाई आप अपने बच्चों को कितना टाइम देते हैं, बताएं. आप लोग का सबका क्या जवाब होगा? आप सबका जवाब होगा कि पूरे के पूरे 24 घंटे, है ना. और वाकई में यही होता है कि हम जो है वो पूरे के पूरे जो है वो अपना वक्त, अपनी सलाहियतें, अपना करियर, अपना हर चीज उनके लिए जो है एक तरह से कुर्बान करते हैं, लगन से लगाते हैं, सब कुछ करते हैं. लेकिन क्या होता है कि हमारे अंदर वो बेजारी होती है, वो मुशक्कत की एक कहते हैं ना कि वो जो रिफ्लेक्ट कर रहा होता है, कि यानी अकास हो रहा होता है कि हम जो है वो कितना, तुम्हारी वजह से मैं रातों को सो नहीं सक रही, मैं फला. और यानी बच्चे को अच्छी तरह से इस चीज का एहसास दिलाना कि मैं कितनी कुर्बानियां और कितनी मुशक्कत कर रही हूँ तुम्हारे लिए. तो ये बच्चे को एहसास खुद होता है, ये एक नेचुरली चीज है, इसको हमें एहसास दिलाने की जरूरत है. हम तो खुद इस चीज का एक तरह से हमारा मेन फैक्टर ये चीज है, मेन एलिमेंट है हमारा, जो हमारी कुर्बानी का जज्बा और हमारे लगन. अगर वो नहीं होगा तो एक माँ नहीं कहलाएगी. कुछ हो सकता है कुछ और कहलाए, लेकिन वो माँ नहीं कहला सकती अगर वो ये सब कुछ नहीं कर रही है. तो उसमें वो खातून ने जिसने इसको इंटरप्रेट किया था, उसने ये कहा कि मैं जब जैसे अब घर की सफाई कर रही हूँ, मैं कहती हूँ कि मुझे इतने सारे काम करने पड़ते हैं, घर की सफाई भी करनी है, तो मुझे खाना भी पकाना है, तो मुझे फला भी करना है. तो कल कि मैं जब ये आयत सुन के मैं उस क्लास में से जब मैं घर आई, तो मैं हर बात पे मैं ये सोचती रही. जब मैं डस्टिंग करने लगी तो मुझे ये लगा कि मेरी तो ये मेज, मेरी तो ये कुर्सी, मेरा तो ये सोफा, मेरी खिड़की, हर चीज जो है वो तो अल्लाह की तस्बीह कर रही है. फिर मैं इसको नागवारी से कैसे साफ कर सकती हूँ? इसको तो मैं बड़ी मोहब्बत से साफ करूंगी, क्योंकि ये अल्लाह की तस्बीह कर रही है, मेरे खालिक की तस्बीह कर रही है. फिर कभी मैं जो कुछ भी मैं काम करती रही, मुझे यही लगता रहा कि वो अल्लाह को पुकार रही है, तो मुझे मेरा उसके साथ कैसा ताल्लुक होना चाहिए. तो फिर उसके सबसे बढ़कर मैं ये सोचती हूँ, सबसे बढ़कर तो मेरा अपना बच्चा है, मेरी अपनी बच्ची है. तो वो मेरी अल्लाह की तख्लीक है जो मुझसे तख्लीक की गई. कितना बड़ा रिलेशनशिप है ना. तो उसमें मैं कैसे मेरी
मेरी कुर्बानियां और लगन नहीं हो सकती, और कुर्बानियां हैं भी तो मैं कैसे उसको ये जता सकती हूँ, क्योंकि मैं ये तो कोई ऐसी चीज है ना कि कहते हैं ना कि जो कभी किसी चीज की लगन पैदा हो जाए, मुझे K2 सर करना है, मुझे कोई और मुझे समंदर की तह में जाना है, कुछ करना है, ऐसी कोई लगन। आजकल लोग जो है वो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के लिए जो ऐसी ऐसी हरकतें कर रहे होते हैं कि बस लगन होती है कि उन्होंने ये काम करना है ना। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जमाने में उनके दरबार में एक करतब दिखाने वाला आया, और उसने करतब क्या दिखाया कि एक सुई है, और उस सुई को उसने एक फासले के साथ रखा, और उस सुई के दूसरी सुई को एक फासले से जो है वो उस सुई के आगे फेंका, यानी उसके तरफ फेंका, तो वो सुई, उसके जो सुराख होती है ना, सुई का जो होल होता है, कितना छोटा सा एक बारीक होल होता है, उसके अंदर जाके अटक गई। तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने उनसे पूछा, सबने बड़ी वाह की कि क्या करतब दिखाया है, क्या इस तरह तो कोई भी नहीं कर सकता। तो सबने बड़ी वाह की, तो वो हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने पूछा कि भाई ये तुमने ये करतब सीखने में कितना टाइम लगाया है, कितना अरसा लगाया है? तो उसने कहा 12 साल लगाया। तो उन्होंने कहा कि इसको जो है 12 अशरफियां और 12 पता नहीं कितने कोड़े लगाओ। लोग बड़े हैरान हुए, इसके कोड़े क्यों लगवा रहे हैं? उनका इसने अपने इतने कीमती साल जो है वो सिर्फ इस चीज पे लगा दिए कि एक सुई के सुराख में जो है दूसरी सुई फंस जाए। तो हम देखें कि हम कंपैरेटिवली हम किस चीज पर हम अपनी कोशिशें लगा रहे हैं, हम किस चीज पे अपनी मुशक्कत लगा रहे हैं। वो ये ना कि वो जैसे वो मैं हकायत हर एक को सुनाती हूँ, बड़ी प्यारी मुझे हकायत लगती है वो, कि जब सुरमे को पीसा जा रहा था तो सुरमे ने अपने पीसने वाले से पूछा कि मुझे इतना क्यों पीस रहे हो? सुरमा आप सबने लगाया होगा और आप सबको पता है कि जब अगर बारीक ना हो तो वो आंख में क्या गड़बड़, यानी इतनी बारीक होने के बावजूद वो आंख में चलन पैदा करती है। तो सुरमे ने अपने पीसने वाले से पूछा कि मुझे इतना क्यों पीस रहे हो? तो पीसने वाले ने कहा कि जब तुम पिस के अपनी तीसरी मंजिल को पहुंचोगी, यानी पिसने के तीसरी मंजिल को पहुंचोगी, तब तुम इस काबिल होगी कि अशरफुल मखलूक के अशरफुल उज़्व का जुज़ बन सको। कितनी बड़ी बात है ना कि एक सुरमा, एक बेजान चीज, उसको अशरफुल मखलूक के अशरफुल उज़्व का जुज़ बनने के लिए, सिर्फ एक उज़्व का जुज़ बनने के लिए उसको इतना पिसना पड़ रहा है। तो हम जो अशरफुल मखलूक पूरी को तख्लीक करने वाले हैं, और फिर उसकी तरबियत भी हमारे हवाले है, यानी उसको एक अशरफुल मखलूक बनने तक, यानी उसको वाकई में उस शर्फ तक पहुंचने तक, उस खलीफतुल्लाह फिल अर्द बनने तक जितने मराहिल हैं वो सब हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो सब हमारी जिम्मेदारी करनी है। तो अगर सुरमे को इतना पिसना पड़ रहा था, तो आप बताएं कि फिर मुझे कितना पिसने की जरूरत है, मुझे किस मुशक्कत की जरूरत है। मैं तो जरा सी 1 घंटा अगर मैं रात को ज्यादा जाग लेती हूँ तो मेरी वाविला पूरा खानदान सुनता है। मैं अगर जरा सी कोई और ज्यादा एक्स्ट्रा मेहनत कर लेती हूँ अपने बच्चों के लिए तो मेरी परेशानी से मेरे इस पूरे घर को 2-4 होना पड़ता है कि अब तो मैं किसी भी काबिल नहीं रही, कि अब मैं कुछ और नहीं कर सकती। तो हम देखें कि और वहां कैसी कैसी माएँ खड़ी हैं कि जो कुर्बानी का पूरा एक कहते हैं ना कि अल्लामा इकबाल की माँ को तो मैं हैरान होती हूँ, और कितनी ही ऐसी माएँ हैं कि उन्हें सिर्फ शक था अपनी उस पे, अपने शौहर की कमाई पे। तो अल्लामा इकबाल होने वाले थे, उन्होंने बकरी पाली, बकरी ताकि मेरा बच्चा बकरी का दूध पिए, इनकी कमाई से आने वाला दूध पिए। वो उस वक्त तक जब तक उन्हें ये शक रहा, उन्होंने उस बकरी का दूध अल्लामा इकबाल को पिलाया। और फिर देखें, फिर ये शख्सियतें भी फिर तो ऐसी ही फिर इसी तरह बनती है ना, ऐसे ही जो है ना वो खुद से नहीं बन जाती, कोई ऑटोमेटिक मशीन है इसके लिए, शख्सियत साजी के लिए नहीं है कि खुद ब खुद कोई मशीन बन जाए और हम जो है वो आराम से बैठ के उसका मुआयना करते रहें, उसका मुशाहदा करें, बल्कि जो है वो उसके लिए हमें हमारे खून पसीने और अर्क रेजी की जरूरत है, ताकि जो है वो शख्सियत बन जाए जो मतलूब है, जो मकसूद है। ठीक है, तो ये है दूसरी क्वालिटी। और तीसरी क्वालिटी है प्रोटेक्शन एंड सिक्योरिटी, और जिस पे सबसे ज्यादा बात करने की जरूरत है आज क्योंकि बच्चे शायद सब जगह महफूज हो, माओं के पास महफूज नहीं होंगे हम लोगों को ये लगता है कि एजुकेटेड जो एजुकेशन से रिलेटेड जो हम टीचर्स और प्रिंसिपल्स है ना, हमें लगता है कि जो है ना वो बच्चे जो है वो बेचारे जो है इनसिक्योर हो जाते हैं माओं के पास जाके, कि सिक्योरिटी और प्रोटेक्शन उसका हक है, जैसे वो पैदा होता है उसको सबसे ये, और ये बेसिक हक है जो एक हर इंसान के लिए है।
کہ उसको एक सिक्योर्ड और एक्सेप्टेबल माहौल मिले. एक्सेप्टेबल माहौल मिलना भी बहुत जरूरी है और सिक्योरिटी भी मिलना बहुत जरूरी है. ये ना हो कि वो बेचारा माँ के पास भाग के जाए और 2 थप्पड़ खा के वापस आ जाए. ठीक है, तो ये वाली सिक्योरिटी जो है वो उससे उसका एक तरह से उसका राइट है और ये उसकी श्योरिटी होनी चाहिए कि वो वाकई उसको एक नरम गरम के साथ साथ एक महफूज गोद मिल रही है, उसको एक महफूज मुकाम मिल रहा है जहां वो माँ के पास जा रहा है. ठीक है, तो ये हो गई वो डोमिनेंट क्वालिटीज जो एक माँ के अंदर है. जो 3 मैंने सिर्फ ये पूरे एक माँ का एक लुब्बे लुबाब है कि एक माँ है तो उसके अंदर ये 3 क्वालिटीज तो जरूर होनी चाहिए. मैं दोबारा से इसको कह देती हूँ ताकि जो है ना वो आप लोग इसको लिख लें. वो है अ डीप लव फॉर द चिल्ड्रन, एक बेइंतहा मोहब्बत, उसकी कोई इंतहा नहीं हो सकती. ठीक है, और मोहब्बत में फिर हम देख लें कि मोहब्बत का पैमाना कैसे है कि वो हकीकी मोहब्बत से टकराती ना हो. ठीक है, वो सिर्फ फिर वो नहीं अल्लाह ताला कबूल करेगा. इवन सेक्रीफाइस और डेडिकेशन कि वो कुर्बानी का जज्बा रखती है और वो लगन से वो काम करती है. ये कुर्बानियां भी वो लगन से देती है ना. किसी भी चीज के लिए अगर मुझे कोई प्रोजेक्ट बनाना हो और मेरा वो है टारगेट है कि मुझे कल जो है इसको सबमिट कराना है, इसको मुझे देना है, तो मैं सारी चीजों को एक तरफ करके मैं वो उसमें लग जाऊंगी. उसके लिए मैं चाहे अपनी नींद कुर्बान करूं, चाहे मैं अपना वसाइल कुर्बान करूं, चाहे मैं अपना माल कुर्बान करूं, कुछ भी करूं, मुझे वो काम करना है ना. ठीक है, और तीसरी चीज है प्रोटेक्शन एंड सिक्योरिटी कि एक माँ की गोद उसके लिए बेहतरीन प्रोटेक्टिव चीज हो. ओवर प्रोटेक्टिव भी ना हो कि इतना प्रोटेक्टिव हो गए कि कोई आपके बच्चे के लिए कुछ कह नहीं सकता. उसकी तरबियत के हवाले से ना ही जो है वो कोई मतलब उसको इतना ज्यादा ओवर पैम्पर कर दिया कि वो बच्चा जो है वो किसी और सोसाइटी, किसी और मतलब किसी और जगह पे जो है वो कोप अप ही नहीं कर सकता. ठीक है, तो ये जरूर हमें देखना चाहिए. अब हम आ जाते हैं स्ट्रेंथ्स ऑफ अ मदर के. ठीक है, उसकी स्ट्रेंथ्स क्या है जो उसको स्ट्रेंथ देती है, जो उसको बढ़ाती है और इस राह पे जो उसका तरबियत का अमल है उसमें आसान करती है उसको. यानी उसको लगता है कि ये उसकी एम्पावरमेंट है. अवेयरनेस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसके अंदर जितना शऊर होगा कि उसको क्या जिम्मेदारी दी गई है, जितना शऊर होगा वो आप सबने जो है ना वो जरूर पढ़ा होगा या आपको व्हाट्सएप या फेसबुक के थ्रू ही आपने पढ़ा या सुना होगा कि यहूदी कौम जो है वो कैसे अपनी माओं को तैयार करती है. बच्चा होने से पहले ही वो कैसे अपनी माओं को तैयार करती है. बेहतरीन रियाजी की मशक कराना, मैथ्स की मशक कराना, उनको बेहतरीन खाना प्रोवाइड करना, उनको रिलैक्स करना, उनको जो है वो सहूलतें देना ताकि वो एक कॉम्पिटेंट जो है फर्द उनको दे. ऐसा ना हो इनकॉम्पिटेंट कोई फर्द जो है वो दे दे, बल्कि बेहतरीन फर्द तैयार कर सके. इसके लिए वो माओं को सहूलतें देती है और पूरी सोसाइटी मिलके माओं को सपोर्ट करती है. तो फिर हमें जितनी यानी कैसे उनको ये शऊर है पहले से कि उन्हें कैसा बच्चा चाहिए, कैसा फर्द चाहिए. तो वह एंड प्रोडक्ट को मैं भी देखूं और मैं भी सोचूं कि मेरा बच्चा ऐसा कॉम्पिटेंट होना चाहिए. तो जो है मैं फिर उसके लिहाज से जितनी मुझे ये अवेयरनेस होगी, जितना मुझे ये मेरा ये शऊर जागा हुआ होगा, उतनी मैं रिस्पॉन्सिबल मदर बनूंगी. ठीक है, फिर दूसरी चीज है सेटिंग क्लियर टारगेट्स. ये पिछली दफा भी हमने इसको अच्छी तरह से डिस्कस किया था, इसलिए इसके ऊपर मैं इसकी तशरीह में बहुत ज्यादा नहीं जाऊंगी कि हमें एंड प्रोडक्ट देखना है कि मेरा बच्चा क्या बनना है, क्या बनाना है मुझे, और मुझे उसी के लिए कोशिशें करनी है, उसी के अकॉर्डिंगली कोशिशें करनी है. तीसरी चीज है एनकरेज चिल्ड्रन अकॉर्डिंग टू देयर पोटेंशियल्स. मेरे 5 बच्चे हैं, 5 बच्चे अलग अलग मिजाज के, 5 बच्चे अलग अलग इंटरेस्ट लेके, उनकी लाइकिंग्स अलग है, उनकी फीचर्स अलग हैं, उनके पोटेंशियल्स अलग हैं, उनकी कैपेबिलिटीज अलग हैं, उनकी कैपेसिटीज अलग हैं. तो मैं उसके अकॉर्डिंगली उसको एनकरेज करूं. ये नहीं कहूं मैं कंपैरिजन में लग जाऊं कि देखो उसने तो कितना अच्छा लिख के दिया और तुमने अभी तक नहीं लिखा, हो सकता है ये बहुत अच्छा बोले, इसको ना लिखवाऊं मैं. तो हर एक को कंपेयर करने से बेहतर है कि हम हर एक को उसकी अपनी पोटेंशियल्स और अपनी कैपेबिलिटीज के अकॉर्डिंगली जो है वो उसको टैकल करें और उसके लिहाज से उसको लेकर चलें.
یہ سب سے جو ہے وہ امپورٹنٹ فیکٹر ہوتا ہے ایک ماں کا. ماں سے زیادہ کوئی اپنے بچے کو نہیں جان سکتی, ماں سے زیادہ اپنے بچے کے کوئی قریب نہیں ہو سکتی. ہم جتنا بھی اکثر جو ہے وہ ماؤں کو واقعی, اور یہ بالکل جینوین پرابلم ہے کہ ہمارے پاس سوسائٹی میں اور بھی بہت سارے جو ہے وہ پریشرس ہوتے ہیں. کبھی فیملی پریشر ہوتا ہے, کبھی جو ہے وہ یعنی مطلب ایسا ہوتا ہے, ایسے پریشرس ہوتے ہیں جو ہم, یعنی کبھی ایون ہسبینڈس کے ایسے پریشرس ہوتے ہیں کہ جو کچھ بھی سکھانا ہے بس تم نے ہی سکھانا ہے, اور یعنی ان کا کوئی رول نہ ہو. تو ایسا ہے نہیں. یہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ ہم ڈسکس کریں گے کہ باپ کا کیا رول جو ہے وہ بچے کی تربیت میں ہونا چاہیے, اور یہ سائڈ بائی سائڈ ہونی چاہیے. یہ ضروری ہے ایک ماں اور باپ دونوں کو جو ہے وہ پیرالل لے کے بچے کو چلنا چاہیے. ٹھیک ہے, ماں کی اپنی بہت ساری ایسی کوالٹیز ہوتی ہیں جس کی وجہ سے جو ہے وہ بچے کو بہت اچھی طریقے سے جو ہے ٹیکل کرتی ہے اور تربیت کرتی ہے اس کی, اور زیادہ ٹائم بھی اس کے ساتھ ہوتا ہے کہ وہ ٹائم ہوتا ہے اس کے پاس کہ وہ اس کو زیادہ طریقے سے ڈیولپ کر سکے. لیکن ایسا نہیں ہے, کیونکہ باپ کے فرائض میں جو 4 فرائض جو اللہ تعالیٰ نے حدیث کے تھرو ہمیں جو ملتے ہیں, اس میں بچے کی تربیت بھی باپ کا فرض ہے. تو اس وجہ سے ہم اس کو انشاءاللہ تعالیٰ اور مزید ڈسکس کریں گے. لیکن ابھی جو ہم چیز کو ڈسکس کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم یہ ان اسٹرینتھس کے ساتھ ہم بچے کو کس طرح کیا رول دیں اپنا, کہ بچہ جو ہے وہ یہ اسٹرینتھس ہیں ہماری اور یہ ہماری کوالٹیز, ہم جو ہے وہ ان چیزوں کو لیں اور پھر ہم ایک اپنا دیکھیں کہ کیا میرا رول ہے ان سوسائٹی, ایٹ ہوم, in my circumstances, ان ساری چیزوں میں میرا کیا رول ہے. ٹھیک ہے, اور وہ رول بہت بہت یعنی کلیئر ہو کہ میں یہ اس رول کے ساتھ اس سوسائٹی میں ہوں, اس پلیٹ فارم پہ ہوں, اور مجھے اب اپنے بچے کے لحاظ سے یہ کام کرنا ہے. ٹھیک ہے, رول آف مدر میں 2 چیزیں میں آپ کو 2 جو وہ ہے پوائنٹس ہیں, جو امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں. ایک سب سے بڑا رول, یعنی اگر ہم بچے کی زندگی میں اپنا رول دیکھیں نا, تو وہ میں کھڑکی ہوں, سمجھ لیں کہ آئی ایم دا ونڈو, جو اس کھڑکی سے, اس ونڈو سے میرا بچہ پوری دنیا دیکھ رہا ہے. ٹھیک ہے, تو میں کیا ہوں, a window of the child to the world. میں اپنے بچے کے لیے دنیا کی طرف کھلنے والی کھڑکی ہوں. وہ آبزرو, ساری آبزرویشن اس کی, چاہے وہ بصارتی آبزرویشن ہو, چاہے وہ سمعی آبزرویشن ہو, یعنی مطلب اس کی سائٹ ہو, اس کا ہیئرنگ ہو, اس کا ٹیسٹ ہو, کچھ بھی ہوگا, وہ کیا کس کے تھرو کرے گا, میرے تھرو کرے گا, میں ماں کے تھرو کرے گا. ٹھیک ہے, تو اس میں جو 4 امپورٹنٹ فیکٹرز ہیں وہ ہیں جو ماں آبزرو کرواتی ہے اپنے, اور یعنی جو پہلی پرائمری, اصل میں ماں کو کہہ سکتے ہیں ہم کہ پرائمری جو ہے وہ سورس ہے, پرائمری سورس آف آبزرویشن ہے. جب جو ماں چاہے گی ویسے وہی بچہ کرے گا, وہی بچہ جو ہے وہ آبزرو کرے گا. ایسا تو نہیں ہو سکتا نا بچہ پیدا ہوتے کے ساتھ ہی وہ کہہ دے کہ بھائی جی مجھے تو جو ہے وہ میکڈونلڈس کی آئس کریم کھانی ہے. ایسا ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا نا, کیونکہ ماں جو چاہے گی وہی اس وقت بالکل ایلیمنٹری لیول پہ جو ہے وہ بچہ اسی سورس کے ساتھ انٹریکٹ ہوگا جو آپ جس سے چاہیں گی. ٹھیک ہے, اس میں 4 ایلیمنٹس آتے ہیں, آپ اس کو لکھ لیں. 4 ایلیمنٹس ہیں. نمبر 1 پیپل یعنی لوگ, نمبر 2 پلیسز یعنی جگہ جہاں آپ اس کو لے کر جائیں گی, نمبر 3 مٹیریل یعنی چیزیں جس چیز سے اس کو ان کا انٹریکشن کرائیں گی, اور نمبر 4 ہے ایونٹس, چاہے وہ حادثاتی ہو, چاہے وہ تقریبات ہوں, چاہے وہ کوئی سی بھی یعنی کہ کسی بھی ٹائپ کی سیلیبریشن ایونٹس کوئی بھی چیز ہو, تو وہ یہ 4 چیزیں ہیں, 4 ایلیمنٹس ہیں جن سے ماں کی کھڑکی کے تھرو جو ہے وہ بچہ دیکھتا ہے. آپ کیسے لوگوں, سب سے پہلے ہم پیپل پہ آ جاتے ہیں, ہم کیسے لوگوں سے اس کا انٹریکشن چاہتے ہیں. آج ہمارا بچہ, مجھے یاد ہے کہ میں تقریباً 10 سال ہو گئے اس بات کو, میں سعودی عرب میں ایک دفعہ مدرس ورک شاپ لے لی تھی, اور اس میں نے اسی ٹاپک کے جو اس کے لحاظ سے ایک سلائیڈ لگائی تھی جس میں اوباما کی تصویر تھی, جو پریزیڈنٹ اوباما تھا امریکہ کا, تو اس کی تصویر لگائی ہوئی تھی.
تو ایک 2 سال کا بچہ بھی جو ہے نا اپنی ماں کے ساتھ آیا ہوا تھا, تو جیسی وہ سلائڈ لگی تو وہ بچہ چیخنے لگا اوباما اوباما. تو یعنی کیا مطلب تھا کہ اس کو اس کا پتا تھا. کیوں پتا تھا, کیسے پتا تھا, اتنے 2 سال کے بچے کو کیسے پتا اوباما کا؟ کیونکہ اس کا انٹریکشن اس نے آبزرو کیا ہوا تھا, اس کو اس کا انٹریکشن تھا. اور یہ انٹریکشن کرانے والے کون ہوتے ہیں؟ ہم ہوتے ہیں نا, کوئی اور تو نہیں کرائے گا نا بچوں کو لا کے. اب وہ بچے کو ہم انٹریکشن ایکٹریسز سے کرا رہے ہیں, کرکٹرز کے کرا رہے ہیں, پلیئرز ہمارے سارے بچے کی زندگی میں جو ہے ساری امپورٹنس جو ہے وہ پلیئرز کی, کرکٹرز کی, ایکٹریسز کی, ایکٹرز کی, آرٹسٹ کی, ان لوگ سب کی ہے. لیکن جو میں بنانا چاہ رہی ہوں اسے میں حضرت عمر بنانا چاہ رہی ہوں, میں اسے حضرت حفصہ بنانا چاہ رہی ہوں. اس کو تو وہ پتہ ہی نہیں ہے, اس کا انٹریکشن ہی نہیں ہوا کبھی, اسے پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ ہے کون, یہ کون نعوذ باللہ کون سی ہستی ہے کہ جس کو میں پہلی دفعہ, یعنی نام تو میں نے بہت سنا ہوا ہے لیکن وہ ہوتے کون ہیں یہ مجھے نہیں پتا, کہتے کیا ہے, کیسے ہوتے ہیں یہ بھی نہیں مجھے پتا. تو یہ کیوں ہے؟ کیونکہ میں نے ہی کبھی ان لوگوں سے انٹریکشن ہی نہیں کرایا مجھے. یعنی میرے بچے کو, چلو میں کہوں کہ یہ قرون اولا کے لوگ ہیں, تو میں کہوں کہ آج کے جو میرے زمانے کے, میرا بچہ ملالہ کو جانتا ہے, میرا بچہ جو ہے وہ کسی بھی ایسے ایکس وائی زیڈ کو جان سکتا ہے, لیکن میرا بچہ جو ہے علامہ اقبال کو نہیں جانتا, میرا بچہ جو ہے نہیں جانتا کہ میرے ملک کو کس نے بنایا ہے, بتا دینا, میں نے سنا کافی. میرے ملک کو کس نے بنایا ہے یہ نہیں میرے جانتا, پاس یہ نہیں, کچھ بھی نہیں پتا. میں ایک گورنمنٹ اسکول کے سروے کے لیے گئی تو اس پہ جو ہے وہ ایک بچے سے پوچھا کہ بھائی پاکستان کس نے بنایا ہے, تو کہنے لگا حضرت محمد نے. تو یعنی بچوں کو وہ نابلد ہیں, یہ بچے کا قصور نہیں ہے, یہ بچے, یہ اس جنری کا قصور ہے, ہمارا قصور ہے, میرا اور آپ کا قصور ہے کہ ہم نے انٹریکشن ہی نہیں کرایا ہوا. ہمیں ان بچوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کون ہے اور کیا رول, یعنی کیا میری سوسائٹی میں, کیا میری زندگی میں ان کا کیا پارٹیسپیشن ہے, یا کیا کیوں امپورٹنٹ ہے, کیا امپورٹینس ہے ان کی میری زندگی میں. تو میں کیسے لوگوں سے اس کا انٹریکشن کراتی ہوں, یہ سب سے پہلی بات. دوسری چیز ہے پلیسز, میں کون کون سی جگہوں پہ اس کو لے کر جانا چاہتی ہوں. آج میرے بچے جو ہے, اگر میں کہوں کہ آؤٹنگ پہ کہاں لے کر جاتے ہیں آپ اپنے بچوں کو, تو وہ میرے بچوں کے صرف ریسٹورینٹس ہیں, ہوٹلس ہیں, اور ان کے وہ ہیں مالس ہیں. یہ ہیں ہمارے پکنک پوائنٹس میرے بچوں کے. زیادہ امتیاز ہے, ہر مہینے کا امتیاز اسٹور لے جا کے جو ہے ان کو شاپنگ کرانا جو ہے وہ, یا میں یہاں کہوں تو لولو لے گئے, تو جی ہاپی اسٹار لے گئے, تو ایسی جگہوں پہ لے گئے. یہ ہے ہمارے بچوں کی آؤٹنگ. یعنی میرے بچوں کو نیچر سے کوئی انٹریکشن نہیں ہے کوئی. اور جتنا بچہ یہ تو اگر میں سائنس کی طرف لے جاؤں تو ہمارے جو برین سیلس ہوتے ہیں اس کو کہتے ہیں نیورون سیلس, اور وہ بنتے ہیں انٹریکشن سے. وہ جتنی تعداد میں بنتے ہیں نا اتنی ہی, اور جتنی جلدی بنتے ہیں اتنی ہی جلدی مر بھی جاتے ہیں. اور وہ زندہ کس طرح رہتے ہیں؟ وہ زندہ رہتے ہیں انٹریکشن سے. جتنا بچہ انٹریکٹڈ ہوتا ہے اتنے اس کے نیورون سیلس باقی رہتے ہیں. تو جو ہے وہ ہم یہ دیکھیں کہ ہمارے بچوں کو کس سے انٹریکشن کرایا جا رہا ہے, تاکہ جو ہے وہ پھر ان کے یعنی ایک طرح سے برین ڈیولپمنٹ ہونا. لیکن ہمارے بچوں کی انٹریکشن ہی نہیں ہے, نہ نیچر سے, نہ لوگوں سے, نہ ہم نے اپنے بچوں کو قید سے قید ترک کیا ہوا ہے. اور انٹریکشن ہے تو کس چیز سے؟ ان مٹیریل سے جو کہ آج ہمارے لیے جان لیوا ہو گئے. آپ بتائیں جب میں تیسری چیز پہ آ رہی ہوں مٹیریل پہ, تو آپ بتائیں کہ آپ کے گھر کی کون سا مٹیریل ایسا ہے جو آپ نہیں بلکہ آپ کا بچہ خرید کر لے کر آیا ہے؟ کوئی ایسی چیز ہے؟ آپ کو پتہ ہے کہ ان مٹیریل کا ہر طرح کا افیکٹ, پازیٹیو اور نیگیٹو دونوں طرح سے افیکٹ جو ہے وہ اس طرح ڈیزاسٹر ہے کہ آپ جب یہ 80s میں, مجھے یاد ہے کہ جب ہم بہت ہی چھوٹے ہوتے تھے تو ہمارے زمانے میں وہ آئے تھے, باربی ڈال آئی تھی, انٹروڈیوس ہوئی تھی 80s میں, آئی تھنک 83-84 میں شاید انٹروڈیوس ہوئی تھی یہ باربی ڈال. اور اس کے ساتھ وہ باربی ڈال اکیلی نہیں آئی تھی, ہم بڑے فیسینیٹ ہوتے تھے کہ ہر ایک کے گھر میں باربی ڈال ہے, ہمارے گھر میں ہمارے ابو نہیں دلاتے باربی ڈال. اور آج میں سچ شکر ادا کرتی ہوں اس بات کا کہ میرے ابو نے ہمیں کبھی کوئی گڑیا نہیں دلائی. تو یعنی گڑیا مطلب ایسی والی گڑیا نہیں دلائی.
تو جو ہے وہ اکیلی نہیں آئی تھی, وہ باربی ڈال کے ساتھ پورا کلچر آیا تھا, اس کے ساتھ اس کی ساری اس کی ایسیسریز, اس کے سارے کپڑے, اس کے سارے وہ اسپاٹس جہاں جہاں وہ جانا چاہتی ہے. سی سائڈ ہے, سی سائڈ میں جائے تو وہ کیسے کپڑے پہنے, وہ آئرن کرے تو کہاں پر کرے, اس کو فرنیچر کیسا ہونا چاہیے, اس کا بیڈ سیٹ کیسا ہونا چاہیے, اس کو رات میں کیسے کپڑے پہننے چاہیے, اس کو شام میں کیسے کپڑے پہننے چاہیے, دھوپ میں جائے تو کیسے کپڑے پہننے چاہیے. یعنی ہر طرح سے جو ہے انہوں نے پورا اس کو پورا ایک کلچر انٹروڈیوس کرایا تھا اس باربی ڈال کے ساتھ. ٹھیک ہے, اور کیا تھا وہ, خالی میئرلی ایک ڈال تھا, ایک ٹوائے تھا, نہیں, وہ ایک پورا پلان تھا, ایک وہ پورا پلان کہ 25 سال کے بعد جو اس کلچر کے انٹریکشن سے جو بچی برآمد ہوگی نا, جو بچی نکلے گی, وہ کون ہوگی, وہ باربی ڈال ہوگی. وہ آج یقین کریں کہ آج ہماری بچیاں باربی ڈال بننا چاہتی ہیں, ان کی اتنی ہی کمر ہو, اس سے زیادہ ویٹ نہ بڑھے, اس سے زیادہ ان کا فگر خراب نہ ہو, اس سے زیادہ وہ کھائیں گی نہیں, اور ایسے کپڑے تو ویسے کپڑے, تو یہ اسپاٹ تو وہ اسپاٹ, یہ انٹریکشن تو وہ انٹریکشن. یہ پورا کا پورا کلچر انٹروڈیوس ہی یہ مٹیریل لے کر آیا, اور اس کے بعد پھر یہ مٹیریل لے کر آیا ہمارے کمپیوٹرز, پھر لے کر آیا ہمارے لیپ ٹاپ سے, اس کے بعد پھر لے کر آیا ہے جو جتنے گیجٹس ہیں, آپ کے موبائل, آپ کے ہاتھ میں جتنے بھی جو کچھ ہے, وہ سب کچھ لے کر آیا ہے. اور ساروں کی تباہی ہم خود دیکھ بھی رہے ہیں, ہم ایکسپیرینس کر رہے ہیں, اور اس کے بعد ہم پتہ نہیں یہ کہاں تک جائے گا اگر ہم نے. لیکن اس میں سے کوئی چیز, کسی چیز کو جو ہے وہ ہمارا بچہ خود خرید کے لے کر آیا ہے نہیں. ہمارے بچے کو تو بیچارے کو پتہ بھی نہیں ہوتا, وہ وہاں پر بڑی اس کا وہ ہوتا تھا, کمپٹیشن ہوتا ہے باہر کے ملکوں میں کہ بھائی اس نے مدر کیئر کے کپڑے پہنے, اور اس کو پتا بھی نہیں, اس بچے کو, وہ مہینوں کے بچے کو کیا پتا کہ اس نے جمعہ بازار کے کپڑے پہنے ہیں یا اس نے مدر کیئر کے کپڑے پہنے ہیں. اصل میں تو اس کو کپڑے چاہیے پروٹیکشن کے لیے. لیکن یہ ہمارا اپنا کمپلیکس ہوتا ہے جس کی وجہ سے ہم نے جو ہے وہ اس کو ضرور پورٹری کرنا ہے کہ یہ برانڈ تو وہ برانڈ, اور آج ہم دیکھ لیں کہ اسی کے پیچھے بھاگے چلے جا رہے ہیں کہ یہ برانڈ تو یہ برانڈ اس نے, اور پھر پہلے برانڈ بتاتے ہیں, اس کے بعد ہم یہ بتاتے ہیں کہ یہ ہم نے خریدا کیوں ہے. تو جو ہے وہ یہ والی جو کمپلیکسٹیز ہیں, اور یہ ساری جو ہماری تباہی اور بربادی ہے, یہ ساری ان مٹیریل سے آ رہی ہے جس کا ہم انٹریکشن کرا رہے ہیں, اور اس کے پیچھے ہم اس کمپٹیشن میں لگے ہوئے ہیں, اور ہم یہ سوچے بغیر کہ ہمارا بچہ ان ساری چیزوں سے کیا, اس کے اوپر کیا امپلیکیشنس آ رہی ہیں, کیا وہ افیکٹ لے رہا ہے, کیا وہ سیکھ رہا ہے. یہ ساری چیز سیکھ کے لیے ہوتی ہے. جو کچھ کسی نے بڑی اچھی بات کی تھی کہ آج میں جو کچھ کر رہا ہوں, یا جو کچھ بھی سینس کر رہا ہوں, یا جو کچھ بھی بول رہا ہوں, وہ سب میری بچے کی سیکھ ہے. یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ سیکھنا صرف اسکول میں ہے, بلکہ سیکھ اب وہ ہر پل سیکھ رہا ہے. اور پھر وہ دیکھیں کہ پھر ہم جو ہے جو لاسٹ چیز ہے ایونٹس, کہ جب ہم ایونٹس میں جس طرح کا ریئیکشن شو کرتے ہیں, اگر کوئی اللہ نہ کرے کوئی میت کا ایونٹ ہے, کوئی ایسا وقت ہے, ایسا موقع ہے جہاں پر جو ہے وہ رونا دھونا یا کوئی ایسی چیز ہے, وہاں پر آپ ایک شہید کی جو ہے وہ ہم اس پہ گئے تعزیت کے لیے, یعنی تعزیت تو کیا, وہ ہم جب انٹر ہوئے, ہم ظاہر رشتے دار تھے ہمارے, تو ہم جب انٹر ہوئے تو ہر ایک کے منہ میں یہ تھا کہ مبارک. اور ہم جو بہت رونے والا منہ بنا کے گئے تھے, تو وہ ہم بالکل ایسے ہو گئے کہ ہم تو بس وہاں سے اس قدر یعنی ایک طرح سے مسمرائز ہو کے آئے کہ کیا لوگ ہیں. اور اللہ تعالیٰ ہم میں سے ہر ایک کو ایسا بنائے کہ اپنا جوان اکلوتا بیٹا کھو دیا ہے, اور اس پہ وہ واقعی وہی بات کہ اس کو مردہ نہ کہو, شہید کو مردہ نہ کہو, تو وہ ہر ایک اس سے تھا, یعنی رش کر رہا تھا. اور واقعی ہم بھی رش کے جذبات کے ساتھ واپس آئے کہ رش کر رہا تھا کہ ماشاءاللہ, یعنی کیا موت نصیب ہوئی ہے, اور کیا اللہ تعالیٰ کے ہاں بلندی, آپ یعنی مطلب آپ ماں ہونے کی حیثیت سے آپ کو کیا بلندی ملی ہے. تو یہ ایک ریئیکشن. پھر اس کے بعد پھر جب وہ کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ نے بھی کہا ہے نا کہ جب خوشی ملتی ہے تو آپے سے باہر ہو جاتے ہیں, جب غم ملتا ہے تو وہ مصیبت کے لیے چلا رہے ہوتے ہیں کہ کیا مجھے کس مصیبت میں ڈال دیا. تو ہر طرح سے تھردلا ہے, ہر طرح سے جلد باز ہے. جب خوشی ملتی ہے تو اس میں بھی آپے سے باہر ہو جاتے ہیں, جب غم ملتا ہے تو اس میں بھی آپے سے باہر ہو جاتے ہیں. تو ہم دونوں طرح سے دیکھیں کہ ہم اپنے بچے کو سکھا رہے ہیں کہ جب غم ملے تو ایسے کرو, اور جب خوشی ملے تو ایسے کرو.
जब तुम्हें कोई नेमत मिले तो तुम ये वाओ और हुर्रा और क्या यानी मेरी करामत, मेरी कमाल, मेरा कमाल चीखते रहो, या फिर जो है वो और गम मिले तो सब कुछ अल्लाह के ऊपर डाल दो कि अल्लाह ताला ने कैसी मुझे मुसीबत में डाल दिया है, किस मुसीबत में डाल दिया, नाज़बिल्लाह। तो हम ये देखें कि हम ये सारा कुछ ट्रांसफर कर रहे हैं, कहाँ पर ट्रांसफर कर रहे हैं? अपने बच्चे को, अपनी जनरेशन में ट्रांसफर कर रहे हैं, अपने बच्चों को ट्रांसफर कर रहे हैं कि ये है असल में तुम्हारे साथ भी जब भी कभी जिंदगी में ऐसा कुछ एक्सपीरियंस हो तो तुमने ये करना है, ठीक है। तो ये जो है आपका रोल ऑफ अ मदर की पहली चीज है कि आप वो खिड़की हैं जिसके थ्रू आपका बच्चा हर चीज को एक्सपीरियंस कर रहा है, हर चीज को देख रहा है और हर चीज सीख रहा है। सिर्फ देख और एक्सपीरियंस नहीं कर रहा बल्कि वो सीख रहा है और वो अपनी अगली जिंदगी में बिल्कुल अकॉर्डिंगली जो है ना वो चीजों को इम्प्लीमेंट करेगा, ठीक है। तो हम ये पहली चीज है। और दूसरी चीज वही है कि एक मॉडल फॉर द चाइल्ड, और इसको इंशाल्लाह ताला हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे इसलिए कि हमारा टाइम जो है वो ज्यादा हो गया है आई थिंक। बस मुझे आप में ये कोट किसी ने मुझे पिछली क्लास में कहा था कि जो मैंने लास्ट क्लास में एक कोट किया था, रेफरेंस दिया था एक कोट का, उसको दोबारा रिपीट करने को, और सॉरी मैंने स्किप हो गया उन दूसरी चीजों के साथ। तो ये विलियम गोल्डिंग का की कोट है कि आई थिंक वुमेन आर फुलिश टू प्रिटेंड दे आर इक्वल टू मैन, कि यानी वो बेवकूफ हैं अगर वो समझती हैं कि जो है हम मर्दों के बराबर हैं। दे आर फार सुपीरियर एंड ऑलवेज हैव बीन, हमेशा वो सुपीरियर ही रहेंगी। Whatever you give a woman, she will make it greater, उसको बढ़ा चढ़ा के मल्टीप्लाई करके उसको। आप देखें ना कि वो उन्होंने लिखा है कि she will give you a baby, ठीक है। If you give her a house, she will give you a home. If you give her groceries, she will give you a meal. If you give her a smile, she will give you her heart. She multiplies and energizes what is given to her. कुछ भी मिले वो उसको बढ़ा के उसको करके, ये है माँ, ये है हम और आप, ठीक है। तो हमें ये करना है। मैं दूसरा कोट मैं पढ़ रही थी, बड़ा अच्छा मुझे लगा था, ये इमाम जाफर का कोट है कि खुशकिस्मत है वो शख्स जिसकी माँ नेक और परहेजगार है, ठीक है। इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला हमें हम सबको नेक परहेजगार माएँ बनाए। कोई आई थिंक सवाल करना चाहे, कोई कुछ सवाल करने चाह रहा है? जी, टास्क आप लोगों का है आज का टास्क, मेरा ख्याल है प्रीवियस क्लास का टास्क सबने किया होगा। अच्छा, इस क्लास के लिए हमारी एक बहन ने सफा जो है आई थिंक आज प्रेजेंट है कि नहीं, वो उन्होंने एक ग्रुप बनाया है, व्हाट्सएप ग्रुप। तो आप जो है वो अगर उसमें शामिल होना चाहे आप लोग जो हैं तो वो अपना नंबर उनको भेज सकती हैं, इसमें से ढूंढ लें सफा है कि नहीं, तो उसमें से जो है उनको जो है वो भेज दें तो वो आपको ऐड कर लेंगी। और उसमें जो है आप जो है मुझे अपने टास्क जो है जितने जो मैं टास्क दिया करूं तो उसके आंसर्स जो है वो अगर देना चाहें तो आप उसमें ही दे सकती हैं, ठीक है। आज का टास्क आपका ये है कि जो ये मैंने 4 फैक्टर्स बताए हैं डेवलपमेंट के, पीपल, प्लेसेस, मटेरियल एंड इवेंट्स, इसके अकॉर्डिंगली आप अपना आज जो है वो जाके आपकी वर्किंग ये होनी चाहिए कि आज जाके आप जो है इसको देखें और इसको थोड़ा सा ग्राफिटी बनाएं इसकी ना, कि क्या इसको इलिस्ट्रेट करें कि इस पीपल के अराउंड मेरा बच्चा किस किस के से इंटरेक्शन में है, ठीक है। मटेरियल के अराउंड मेरा बच्चा कौन कौन से मटेरियल्स को ज्यादा इंटैक्टेड है, ज्यादा वो उसके साथ लगा रहता है, ठीक है। प्लेसेस के हवाले से भी, इसी तरह इवेंट्स के हवाले से भी कि उसके क्या एक्सप्रेशंस होते हैं और जो है वो उसको किस तरह ले रहा है, ठीक है। तो ताकि उसी के अकॉर्डिंगली उसी को कंसिडर करते हुए फिर हम जो है वो आगे बच्चे को डेवलप कर सकें। हमारे पास हमेशा आप हमेशा ये चीज याद रखें कि जब भी हम किसी
चीज की बात करते हैं ना, कि किसी चीज को डेवलप करने की, किसी को ट्रेन करने की, किसी को कुछ सिखाने की बात करते हैं, तो हमें वो बेस लाइन बनाना चाहिए कि ये बेस लाइन है, इस बेस लाइन से मुझे इसको आगे ऊपर उठा के लेकर जाना है. यानी ग्राफ जैसे बनाते हैं ना, उनके ये बच्चा यहाँ पर है, हमने इसको यहाँ तक लेकर जाना है, इतने दिनों में, इतने महीने में, इतने साल में हमने उसको इस तरह लेकर जाना है. ये बेस लाइन आपका बनाना बहुत जरूरी है. देखिए, थ्योरी सुनना, थ्योरी पढ़ना बहुत अच्छा लगता है. मैं हर क्लास में इस चीज को रिपीट करती हूँ, ये बहुत अच्छा लगता है, बहुत मजा आता है, सब कुछ है. लेकिन इसको असल चीज क्या है कि प्रैक्टिकली इसको, और ये हमारा फर्ज है, ये कोई वो नहीं है कि मैं आपको अलग से कोई टास्क दे रही हूँ, बल्कि ये हमारा फर्ज है. इस वजह से ये हमें, मुझे और आपको करना है. ठीक है. तो मेरा बच्चा जिस भी उम्र में जैसा भी है, उसकी मैं बेसलाइन बनाऊं कि मेरा बच्चा इस उम्र तक कैसे कैसे लोगों के साथ, मेजॉरिटी जो वो है, वो कैसे लोगों के साथ इंटरेक्शन है उसका, कैसे जगहों पे वो जाता है, कौन से मटेरियल्स वो यूज करता है, और क्या इवेंट्स में उसका रिएक्शन क्या होता है. ठीक है. जज़ाकल्लाह खैर. आज के लिए अगर किसी को कोई क्वेश्चन करना है तो वो जरूर पूछ लें, या कुछ और शेयर करना हो. एक इमाम राजी की एक नज़म पढ़ रही थी, उसमें बड़ा प्यारा उन्होंने, आखिरी जो मिसरा है वो बड़ा प्यारा मुझे लगा शेर, कि उन्होंने, या ज़ाहिर है वो तो उसमें अरबी जबान में थी, उसका तर्जुमा मैंने कुछ यूं किया है कि सब शाहिद हैं इस बात करके आप एक मुअज़्ज़ज़ और मुत्तकी खातून हैं, कि आपने माशरे को मुहज़्ज़ब और शरीफ औलाद फराहम किए. इतनी मुझे जबरदस्त बात लगी कि एक बच्चा गवाही दे रहा है, एक बेटा गवाही दे रहा है अपनी माँ की, कि वो पूरी दुनिया के लिए कह रहा है कि दुनिया गवाह है इस चीज की, यानी जितने भी लोग आपके इर्द गिर्द हैं वो दुनिया गवाह है इस चीज की कि आप एक मुअज़्ज़ज़ और मुत्तकी खातून. अल्लाह ताला हम सबको ऐसी ही मुअज़्ज़ज़ और मुत्तकी खातून बनाए कि बाद में लोग इसकी गवाही दे, कि वो बेटा गवाही दे रहा है कि आपने माशरे को मुहज़्ज़ब और शरीफ औलाद दी. कितनी बड़ी बात है कि जो है वो ऐसे अफराद दे देना माशरे को कि वाकई आज भी हम उनकी चीजें पढ़ रहे हैं, उनसे मुस्तफीद हो रहे हैं, उनसे फायदा उठा रहे हैं. तो अल्लाह ताला हमारी औलाद को भी ऐसा बनाए कि वो जो है वो सारे माशरे को जो है वो फायदा पहुंचाने वाले हो. जी, किसी को कोई क्वेश्चन नहीं करना तो मैं मीटिंग एंड करती हूँ. मैम, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी जी आ रही है. हाँ, बीरिश बात कर रही हूँ. मैं कह रही हूँ ज्यादातर प्रॉब्लम्स जो आती हैं वो ये आती है माओं की कि हम ठीक हो जाते हैं, बच्चों को कैसे बताएं, क्योंकि इर्द गिर्द इस तरह की सिचुएशंस होती हैं उनके सामने कि माहौल अच्छा नहीं है, वो उनके कजन्स हैं या उनके जहाँ वो आते जाते हैं, अब वो वाली बातें कतई रहमी कर नहीं सकते. तो जिस तरह के लोगों में वो आ जा रहे होते हैं, वो बारबी डॉल्स से, और मटेरियलिज्म ज्यादा है उनके अंदर, तो वो बच्चा जाहिर सी बात है वो चीज तो लेगा. तो जैसे मैं यूएई में थी ना, तो मैम आप जो भी कार्टून, चाहे वो कंग-फू पैंडा हो, चाहे वो टॉय स्टोरी हो, उसके आपको स्टफ टॉयज मिल जाते हैं. और अरब्स के रूम्स में इस कदर वो सजा के, हालांकि वो जब अपने पीक पर होता है ये कार्टून या जो भी सीरीज है, तो उस वक्त ये स्टफ टॉयज इस डबल ट्रिपल प्राइसेस के होते हैं, लेकिन वो लोग इसलिए रखते हैं कि सिंबल ऑफ स्टेटस है. तो मैम ये चीज ना मुझे सबसे ज्यादा प्रॉब्लम वहां होती थी याहिया के साथ. याहिया ये नहीं लेना तो. हाँ, यही मैंने असल में यही अपना एक्सपीरियंस इसीलिए शेयर किया था कि हम भी जैसे बाहर थे तो ये सबसे पहले ये चीजें आ जाती थी, चीजें बाद में आती थी और उसकी प्रमोशन पहले होनी शुरू हो जाती थी. तो वो जो है चीजों की, तो क्या है कि हम इसके लिए स्ट्रिक्ट रूल हो कि हमारे बच्चे को पता है कि ये चीज नहीं अवेलेबल हो सकती, ये चीज नहीं आएगी ना हमारे घर में, कि बस एक दफा बच्चे को, कुछ चीजें ऐसी हैं कि भाई यानी आप अपने बच्चों को वाकई में उसके लिए लीनियंसी दिखा सकती हैं और उसको जो है वो बच्चे को प्रोवाइड करने में कोई मसला ना हो. जैसे हमें पता था कि हमें अपने अब्बू से कौन सी डिमांड करनी है, क्योंकि अब्बू ही एक हेड ऑफ फैमिली होते थे और जो है ना वो उसमें यह था कि हम कौन सी डिमांड कर सकते हैं, और अगर कर भी दी तो फिर हम उनकी शक्ल देखते थे और उनकी शक्ल से पहचान जाते थे कि ये नागवार गुजर गई है और जो है ना ये हम नहीं इसकी डिमांड नहीं कर सकते. और उस वक्त हमें बुरा भी लगता था, ऐसा नहीं कि नेचुरली हमें कभी भी बुरा नहीं लगा और हमने हर चीज को बड़ा वेलकम किया.
تو ہمیں برا بھی لگتا تھا کہ کیا ہر جگہ ہے, ہمیں ہی نہیں دلا رہے, ہمیں ہی نہیں یہ. مجھے یاد ہے کہ ہمارے زمانے میں وہ تھے یہ کون سے گیمز کہلاتے تھے, یہ جو ویڈیو گیمز اور یہ چھوٹے چھوٹے جو ہاتھوں میں موبائل کی جگہ اس وقت یہ والے گیمز ہوتے تھے. تو لیکن ہمارے ابو نے کبھی ہمیں نہیں, اور ہمیں بڑا ہی قلق ہوتا تھا کہ ہمیں کیوں نہیں دلا رہے. لیکن جب جیسے جیسے وقت گزرا اور ہمیں اس سے زیادہ اچھی ریئلائزیشن نہیں ہوئی کہ بہت اچھا کیا کہ نہیں ہمیں دلایا اور نہیں ہمیں چیزیں پرووائڈ کی, کیونکہ ہمارا اس کی وجہ سے ہمارا بہت پروڈکٹیو ٹائم گزرا, اور پروڈکٹیو ٹائم رہا ہمارا اپنے امی ابو کے ساتھ سیکھنے کا اور ان ساری چیزوں کا. تو کچھ چیزوں کے لیے ہم بالکل سخت ہو جائیں, چاہے وہ بچے ہمیں اس وقت ہٹلر جلاد سب کچھ سمجھے کچھ بھی سمجھے. میم اس میں یہ چیز ہم لوگوں نے اس طرح ایڈ کی تھی کہ اس وقت ظاہر سی بات ہے 3 ایئرس 4 ایئرس اتنا زیادہ سمجھا نہیں سکتے, تو پھر آلٹرنیٹو کچھ نہ کچھ پلے ڈو لے کے دیا, ایسا کوئی ٹوائے ہے کہ وہ آلٹرنیٹو مطلب بچے کا یہ نہ ہو کہ ماں باپ ظالم ہے, تو وہ چیز نا یو ڈائیورٹ, ہاں اس کے ساتھ پلے کیا, کھیلے بیٹھے, تو وہ یہ نہ سمجھیں, تو اس طرح کوشش کرتے ہیں. یہی ہے نا, یہی سبسٹیٹیوٹ ہے کہ جیسے ہمارے ابو نے ہمارے بیک یارڈ میں ہی جو ہے خود یہ بھی بڑا اچھا وہ ہوتا ہے, لرننگ پیریڈ ہوتا ہے کہ خود ہمارے لیے پوری ٹیبل ٹینس کی ٹیبل خود کنسٹرکٹ کی. تو ہمیں بڑا یعنی کہ ہمارے لیے بن رہا ہے. ایک بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ ابو خود کھڑے ہو کر جو ہے وہ اتنی گرمی میں پیچھے اور جو ہے نا وہ یہ سارا کچھ بنا رہے ہیں, توڑ رہے ہیں, پھوڑ رہے ہیں, ساری چیزیں کر رہے ہیں. تو کیا ہے کہ آپ کسی پروڈکٹیو ایکٹیویٹی کی طرف اس کو ڈائیورٹ کر دو, تاکہ وہ کبھی جو ہے وہ اس طرح والے گیمز کی طرف آئے ہی نہ, ٹائم ہی نہیں ملے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں میم؟ جی بہت زبردست ماشاء اللہ سے سیشن رہا آپ کا. اچھا میں یہاں پہ یہ ایڈ کرنا چاہوں گی, مدر کین مینیج ایوری تھنگ. اگر تو اسٹرکٹلی مدر جو ہے وہ کر سکتی ہیں اس کو مینیج, تو مطلب کوئی بھی مشکل نہیں ہوتی ہے الحمدللہ. میں نے دیکھا جیسے سبسٹیٹیوٹ کی بات ہوئی, بہت زبردست بات ہوئی کہ مطلب سبسٹیٹیوٹس بچے کے پاس جب ہوتے ہیں نا, اسپیشلی ان ایجز میں جب بچے ہوتے ہیں ان کو اسپورٹس کی طرف بہت آپ کو کرنا چاہیے نا. کچھ بھی ہو آپ کر کے اسپورٹس اور اس طرح کے گیم جو مطلب برین سیلف ڈیولپمنٹ گیمس جو ہوتے ہیں بچوں کو تھوڑا سا پزلز ہیں اور اس طرح کی چیزیں ہیں, ان میں بچوں کو لگا کے رکھیں, کیونکہ بچوں ان کو تو صرف ٹائم اسپینڈ کرنا ہے نا. بالکل. اور وہ ٹائم جو ہے وہ اگر آپ اپنے طریقے سے اسپینڈ کروانا چاہتے ہیں تو یو ہیو ٹو کیا کہیں گے کہ ان کو مینج کرنا پڑتا ہے, ان کے ساتھ انوالو ہونا پڑتا ہے. ایگزیکٹلی اصل چیز انوالو ہونا پڑتا ہے. ہمیں سمجھے ڈبل محنت کرنی پڑتی ہے. بہت آسان ہے ہم کہ وہ ٹی وی لگا کے دے دیں یا ہم کوئی ویڈیو لگا کے دے دیں اور ان کو بٹا دیں, خاموشی بھی رہتی ہے وہ. لیکن اصل چیز تو پھر ماں کیسے ہوگی, مشقت اگر برداشت نہیں کرے گی تو ماں کیسے ہوئی. تو وہ اس وجہ سے مشقت تو کرنی پڑے گی ہمیں ان ساری چیزیں. ہمیں اگر آؤٹ آف دا وے لے کر جانا ہے نا, آؤٹ آف دا وے لے کر جانا ہے تو ہمیں مشقت کرنی پڑے گی. ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیر فار ایوری ون, سارے پارٹیسپینٹس کو. اور جو ہے ہمارا ٹائم تقریباً ختم ہو چکا ہے, تو اس لیے ہم اینڈ کرتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ میٹنگ ہم جو ہے وہ, اچھا ایک سجیشن وہ ایک آپ لوگوں سے پوچھنا بھی تھا اس بات کا کہ آپ سجیشن دیں, کیونکہ نیکسٹ جو ہے ہمارا منڈے کو ہوگا سیشن, اس کے بعد تھرسڈے کو جو ہے عرفہ کا دن ہے. ہیلو جی میم آپ روز اسی ٹائم پہ آئیں گی؟ نہیں بیٹا, میں آؤں گی منڈے کو اور تھرسڈے کو. ٹائم یہی ہوگا. آپ کہاں سے بول رہی ہو؟ اوکے پاکستان میں ہو؟ جی ہاں تو پاکستان میں 4 بجے سے 5 بجے تک. ٹھیک ہے, اوکے جزاک اللہ خیر. اچھا آپ لوگ یہ سوچ کے رکھیے گا کہ تھرسڈے کو پھر ہم تھرسڈے ٹو منڈے پھر ہم سیشن نہ کریں, اور پھر نیکسٹ تھرسڈے ہی پھر ہماری ملاقات ہوئی. اس طرح والی منڈے کو تو سیشن ہوگا انشاءاللہ. منڈے ہمارا کون سا دن پڑ رہا ہے؟ نیکسٹ منڈے ہے ہمارا 27. ٹھیک ہے, 27 کو ہمارا سیشن ہوگا اسی ٹائم میں. پھر ہم اس میں ڈیسائیڈ کر لیں گے کہ آگے سیشن کب رکھیں. ٹھیک ہے, اوکے. جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.